वेनेजुएला के गिरफ्तार सदर निकोलस मादुरो न्यूयॉर्क के कैद खाने मुंतकिल। हिरासती मरकज से हाथों में हथकड़ी लगी वीडियो जारी। वेनेजुएला के सदर को आज न्यूयॉर्क की अदालत में पेश किया जाएगा। सदर पर मनशियात और दहशतगर्दी के इल्जामात के तहत मुकदमा चलेगा। अमरीकी सदर ने वेनेजुएला के सदर की तस्वीर अपने सोशल मीडिया अकाउंट से शेयर की। अमरीकी फौज की कराकस पर बमबारी में 40 अफराद हलाक हुए। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक हलाक होने वालों में आम शहरियों के साथ फौजी एहलकार भी शामिल हैं। अमरीकी फजाई हमले में कराकस एयरपोर्ट के मगरिब में 3 मंजिला रिहायशी इमारत को भी निशाना बनाया गया। वेनेजुएला ने सरकारी सतह पर हलाकतों की तस्दीक नहीं की। अमरीकी फौजी कार्रवाई पर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास कल होगा। अमरीका का वेनेजुएला में इक़्तिदार की मुंतकिली तक मामलात खुद चलाने का ऐलान। सदर ट्रंप कहते हैं अमरीकी तेल कंपनियों को वेनेजुएला भेजेंगे, अरबों डॉलर लगाकर वेनेजुएला का तबाहशुदा ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक करेंगे। वेनेजुएला के तेल पर अमरीकी पाबंदियां बदस्तूर बरकरार रहेंगी। वेनेजुएला तेल की आमदन मनशियात और दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल कर रहा है। वेनेजुएला पर दूसरे मरहले में फजाई हमलों का मंसूबा बनाया है। जो मादुरो के साथ हुआ वो दूसरों के साथ भी हो सकता है। वेनेजुएला के सदर को पकड़ने की वीडियो टीवी शो की तरह लाइव देखी। ट्रंप का वेनेजुएला की अपोजिशन लीडर मारिया कोरिना की सलाहियतों पर शुकूक व शुबहात का इजहार। कहा मारिया को अवामी हिमायत का एहतराम हासिल नहीं। निकोलस की गिरफ्तारी के बाद मारिया कोरिना से राबते में नहीं है। वेनेजुएला ऑपरेशन में 150 से ज़ायद तैयारों ने हिस्सा लिया। 20 मुख्तलिफ बर्री और बहरी अड्डों से तैयारे रवाना किए गए। अमरीकी चेयरमैन ज्वाइंट ऑफ चीफ स्टाफ जनरल कैन ने कहा कि टारगेट एरिया पहुंचने पर हमारे हेलीकॉप्टर आग की जद में आए। हमारा एक हेलीकॉप्टर निशाना बना लेकिन वो उड़ने के काबिल था। ऑपरेशन के बाद हमारे तमाम तैयारे वापस पहुंच गए। वेनेजुएला के मकामी वक्त के मुताबिक रात 2 बजे फोर्सेस मादुरो के कंपाउंड में दाखिल हुई। अमरीकी फोर्सेस ने वेनेजुएला के सदर को अहलिया समेत गिरफ्तार किया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि मादुरो पर 2020 में फर्द जुर्म आयद की गई थी। मादुरो वेनेजुएला के कानूनी सदर नहीं थे। निकोलस को बहुत पुरकशिश पेशकश भी की गई थी। अमरीकी सदर गेम नहीं करते, ट्रंप जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। सदर ट्रंप का वेनेजुएला की नायब सदर को बतौर सदर हल्फ दिलाने का दावा। वेनेजुएला की नायब सदर डेल्सी का साफ इनकार। अमरीकी फौजी कार्रवाई को जारियत करार दे दिया। डेल्सी ने अमरीकी हमले का जवाब देने के लिए खुसूसी दिफाई काउंसिल बुला ली। कहा निकोलस मादुरो चाहे अमरीकी हिरासत में है, वो वेनेजुएला के वाहिद सदर हैं। वेनेजुएला दोबारा कभी किसी सल्तनत की कॉलोनी नहीं बनेगा। वेनेजुएला की सुप्रीम कोर्ट की आईनी चैम्बर का नायब सदर डेल्सी को कायम मुकाम सदर के तौर पर काम करने का हुक्म। वेनेजुएला में अवामी हुकूमत के क़याम का वक्त आ चुका। वेनेजुएला की अपोजिशन सियासतदान और नोबेल अमन इनाम याफ्ता मारिया कोरिना सदर निकोलस मादुरो की गिरफ्तारी पर रद्द-ए-अमल। कहा अपोजिशन लीडर एडमेंडो गोंजालेस की मुल्क के नए लीडर के तौर पर हिमायत करती हूँ। मादुरो को अब बैनुल-अक़वामी इंसाफ का सामना करना होगा। अब वेनेजुएला में अमन होगा। सियासी कैदी रिहा किए जाएंगे। 2024 के इंतखाबात में हकीकी कामयाबी गोंजालेस ने हासिल की थी। न्यूयॉर्क के मेयर ज़ोहरान ममदानी का सदर ट्रंप से टेलीफोनिक राब्ता। वेनेजुएला पर अमरीकी हमले की मुखालफत कर दी। मेयर न्यूयॉर्क ने कहा सदर ट्रंप को वेनेजुएला के खिलाफ कार्रवाई पर अपनी मुखालफत से आगाह किया। किसी खुद मुख्तार मुल्क पर यकतरफा हमला वफाकी और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। रजीम चेंज पॉलिसी का सख्त मुखालिफ हूँ। वेनेजुएला में अमरीकी ऑपरेशंस के असरात बराह रास्त न्यूयॉर्क के शहरियों पर पड़ेंगे। अमरीकी सेनेटर बर्नी सैंडर्स का डोनाल्ड ट्रंप की वेनेजुएला पॉलिसी पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहा डोनाल्ड ट्रंप को कांग्रेस की इजाज़त के बगैर जंग छेड़ने का इख्तियार नहीं। अमरीका को वेनेजुएला चलाने या उसके वसाइल पर कब्जे का हक हासिल नहीं। वेनेजुएला पर हमला आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। अमरीकी सदर का इक़दाम दुनिया को मज़ीद गैर महफूज बना देगा। अमरीका
امریکہ کے وینزویلا پر حملے کے خلاف دنیا کے متعدد ممالک میں مظاہرے۔ وینزویلا کے دارالحکومت کراکس میں ہزاروں افراد کا احتجاجی مظاہرہ۔ کولمبیا میں بھی سینکڑوں افراد امریکی کارروائی کی مخالفت میں سڑکوں پر نکل آئے۔ کیوبا میں بھی وینزویلا کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے بڑے مظاہرے۔ مظاہرین کا وینزویلا کے صدر کی رہائی کا مطالبہ۔ اسپین کے دارالحکومت بارسلونا میں بھی زبردست احتجاج۔ واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کے باہر مظاہرہ۔ نیو یارک کے ٹائم سکوائر پر مظاہرین کی ریلی۔ ٹرمپ کی گرفتاری کا مطالبہ۔ ایتھنز اور اٹلی میں بھی مظاہرے کیے گئے۔ افغانستان کی تعمیر نو کے اخراجات دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ کے مارشل پلان سے بھی زیادہ رہے۔ امریکہ نے 20 سالہ افغان جنگ اور تعمیر نو بارے حتمی رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 2002 سے 2021 کے دوران امریکہ نے افغانستان کی تعمیر نو کے لیے 144.7 ارب ڈالر مختص کیے۔ رقم میں سے مجموعی طور پر 137.3 ارب ڈالر خرچ کیے گئے۔ افغانستان جنگ میں 2450 سے زائد امریکی فوجی ہلاک، 20,700 زخمی ہوئے۔ افغانستان میں جنگی کارروائیوں پر امریکہ نے اضافی 763 ارب ڈالر خرچ کیے۔ افغان سیکیورٹی فورسز 90 ارب ڈالر خرچ ہونے کے بعد بھی غیر ملکی افواج پر انحصار ختم نہ کر سکیں۔ افغان فورسز کے لیے 1,47,000 گاڑیاں اور ہزاروں عسکری آلات خریدے گئے۔ افغان فورسز کو 4,27,300 ہتھیار اور 162 طیارے فراہم کیے گئے۔ امریکی انخلا ہوتے ہی افغان فورسز تیزی سے بکھر گئیں۔ امریکہ نے افغانستان سے انخلا کیا تو 7 ارب 10 کروڑ ڈالر کا عسکری ساز و سامان افغانستان میں ہی چھوڑ دیا گیا۔ انخلا کے بعد افغان مہاجرین کی امریکہ منتقلی کے لیے 14.2 ارب ڈالر مختص کیے گئے۔ پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ آج سے ہوں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صدارت کریں گے۔ اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں 2 طرفہ تعاون کا جائزہ لیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم کی چین میں مصروفیات۔ اسحاق ڈار کی بیجنگ میں چین کے نائب وزیر اعظم سے ملاقات۔ پاک چین دوستی کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ چینی نائب وزیر اعظم نے اہم امور پر پاکستان کی مسلسل حمایت کی تعریف کی۔ دونوں ممالک کا دوستی کو تعاون میں بدلنے، سی پیک پر تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق۔ اسحاق ڈار کا ملیشیا اور مصر کے وزرائے خارجہ سے بھی رابطہ، خطے کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا۔ نائب وزیر اعظم کا بنگلہ دیش کے مشیر خارجہ توحید حسین سے بھی ٹیلی فونک رابطہ۔ ایشیا اور مشرق وسطیٰ میں حالیہ پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ کا منی لانڈرنگ میں ملوث مافیا کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا حکم۔ محسن نقوی کا FIA کراچی زون کا دورہ، خصوصی اجلاس کی صدارت کی۔ بولے بڑے منی لانڈرز پر مضبوط ہاتھ ڈالا جائے، ملوث عناصر کی پوری منی ٹریل کو بے نقاب کیا جائے۔ حوالہ ہندی کا کاروبار کسی صورت برداشت نہیں، بلا امتیاز ایکشن نظر آنا چاہیے۔ وزیر داخلہ کا انسانی اسمگلنگ میں ملوث ایجنٹس مافیا کے خلاف مؤثر کارروائی کا حکم۔ بولے معصوم لوگوں کو ملازمت کا جھانسا دے کر بیرون ممالک بھجوانے والے عناصر رعایت کے مستحق نہیں۔ جعلی ادویات کا کاروبار کرنے والے انسانی زندگیوں سے کھیل رہے ہیں۔ ایسے مکروہ دھندے میں ملوث عناصر کو قانون کی گرفت میں لایا جائے۔ KP میں دہشت گردوں کے پولیس پر وار، 4 اہلکار جامع شہادت نوش کر گئے۔ لکی مروت میں شرپسندوں کی فائرنگ، انچارج ٹریفک پولیس سمیت 3 اہلکار شہید۔ شہداء میں نورنگ جلال، کانسٹیبل عزیز اللہ اور کانسٹیبل عبداللہ شامل۔ بنو کے علاقے مندان میں بھی دہشت گردوں کی فائرنگ سے پولیس اہلکار رشید خان جامع شہادت نوش کر گئے۔ شہید پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا، سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے شہداء کو سلامی دی۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا پولیس اہلکاروں کی شہادت پر گہرے افسوس کا اظہار۔ شہداء کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت، کہا امن اور امان کے قیام کے لیے پولیس نے ہمیشہ ہر اول دستے کا کردار ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی پولیس اہلکاروں پر حملوں کی مذمت۔ بنگلہ دیش کا ورلڈ کپ کے لیے کرکٹ ٹیم بھارت نہ بھیجنے کا اعلان۔ بنگلہ دیش کے مشیر کھیل کا کہنا ہے اپنی ٹیم بھارت نہیں بھیج رہے۔ فیصلہ بھارتی انتہا پسندانہ اور فرقہ وارانہ پالیسیز کے تناظر میں کیا گیا ہے۔ T20 ورلڈ کپ میں بنگلہ دیش کے گروپ مرحلے کے 4 میچز بھارت میں شیڈول ہیں۔ T20 ورلڈ کپ کا آغاز 7 فروری سے بھارت اور سری لنکا میں ہونا ہے۔ گزشتہ روز بھارتی کرکٹ بورڈ نے بنگلہ دیشی فاسٹ بالر مستفیض الرحمان کو IPL سے نکال دیا تھا۔